Assalamu alaikum. How are you? I hope you are all doing well. So, first of all, subscribe, like, and comment my channel. As you know, my channel is about learning English language, and you can discuss any topic for learning. So, सबसे पहले आप पहले लाइक कर दें, कमेंट कर दें और सब्सक्राइब कर दें। एंड हमारा फर्स्ट टॉपिक है डिफरेंस बिटवीन ईएसपी and GE. ESP stands for English for Specific Purpose, while GE stands for General English. आपको नाम से पता चल रहा होगा ESP स्पेसिफिक इंग्लिश फॉर स्पेसिफिक पर्पस। ऐसी इंग्लिश कोई ऐसा एरिया इंग्लिश का डिस्कस किया जा रहा हो जो स्पेसिफिक किसी पर्पस के लिए इंग्लिश सीखी जा रही हो। कि वैसे एक तो होती है कि प्रॉपर उसका माहौल बनाया जाता है, इन्वायरमेंट होता है, उसमें बैठ के पढ़ाई जाती है और वो इंग्लिश का कोई मकसद होता है कि एम हासिल करने के लिए वो एक इंग्लिश को जो है ना ऑफिशियल वे में पढ़ाया जा रहा होता है। वाइल जो जनरल इंग्लिश है, जनरल इंग्लिश के नेम से आपको पता चला है जनरल, कि वो आम तौर पे जो चीज़ पढ़ाई जाती है, जो जनरल जनरल सी चीज़ें उसमें लर्न की जाती हैं, तो जनरल इंग्लिश उसको कहते हैं। तो आज हम पढ़ेंगे डिफरेंस बिटवीन ईएसपी एंड जीई, जनरल इंग्लिश और इंग्लिश स्पेसिफिक पर्पस के दरमियान में डिफरेंस हम पढ़ेंगे। Here is the common definition of ESP and General English. तो आज इसको समराइज सा करके डेफिनेशन बनाई गई है कि ESP और जनरल इंग्लिश क्या है, आर टू डिफरेंट टाइप ऑफ लैंग्वेज लर्निंग दैट सर्व डिफरेंट पर्पसेस। दो लैंग्वेज लर्न करने के डिफरेंट तरीके हैं जिनके थ्रू हम इंग्लिश लर्न करते हैं। ये दो डिफरेंट तरीके हैं। हम ना पर्पस एक ही है कि हमने इंग्लिश लर्न करें, लेकिन तरीके दो डिफरेंट हैं। ESP is focused on developing language skills for specific fields or disciplines, while GE General English is designed to teach the basics of English language skills for everyday communication. जनरल इंग्लिश के नेम से मैंने आपको पहले भी बताया कि जनरल से इंग्लिश सीखी जाती है जिसको हम नॉर्मल डे में कम्युनिकेशन के लिए यूज़ कर सकें। बट जो ESP है, ESP में हम स्पेसिफिक डिसिप्लिन के लिए उसे पढ़ रहे होते हैं। जैसे आपने ऑनर्स करना है, आपने MSc करनी है इंग्लिश में, आपने मास्टर्स करना है, या किसी डिसिप्लिन के लिए कि आपने आउट ऑफ कंट्री जाना है, तो आप उस डिसिप्लिन को इंग्लिश को आप एक कोर्स के तौर पे लेकर आप उसे लर्न कर रहे हैं, तो वो ESP में आएगा। ये इनकी दोनों की डेफिनेशन है। ESP बेसिकली होता क्या है? ESP टीचिंग अप्रोच इज़ नाउन टू बी लर्नर सेंटर्ड। कि लर्नर सेंटर, लर्नर होता है जो सीख रहा है, जो लर्न करने के लिए गया हुआ है। तो ये लर्नर सेंटर होती है कि लर्नर के पे डिपेंड करता है, आप उसकी नीड्स देख के तब उनको पढ़ाते हैं ये ESP। वेयर एज लर्नर्स नीड्स आर गोल्स आर ऑफ सुप्रीम वैल्यू, तो उसके जो लर्नर के गोल्स हैं वो क्या करना चाहता है, उसकी बेसिक नीड्स क्या हैं, वो चाहता क्या है, तो उनको वो वैल्यू दी जाती है ESP में। वेयर एज जनरल इंग्लिश अप्रोच इज़ लैंग्वेज सेंटर्ड। बट जब हमने जनरल इंग्लिश की अगर बात की जाए तो उसमें हम क्या करते हैं, लैंग्वेज सेंटर होती है। उसमें लर्नर्स की नीड्स को फोकस नहीं किया जाता, सिर्फ लैंग्वेज को फोकस किया जाता है कि हम लैंग्वेज सीखने आए हैं, तो उसी को बस फोकस किया जाता है, लर्नर्स को नहीं देखा जाता क्या चाहिए क्या नहीं। फ्रॉम अ ब्रॉड परसेप्शन एंड कवरिंग ऑल द लैंग्वेज स्किल्स एंड द कल्चरल एस्पेक्ट्स, इसमें सिर्फ लैंग्वेज को सीखा जाता है, उसकी बेसिक उसके वेज क्या हैं, उसको कैसे लर्न करना है, उसकी स्किल्स क्या हैं, उसके कल्चरल एस्पेक्ट्स भी देखे जाते हैं कि वो किस कल्चर में हम बोल रहे हैं, उसको कैसे बोल रहे हैं, ऑफ इंग्लिश स्पीकिंग कम्युनिटी। इंग्लिश स्पीकिंग कम्युनिटी में हम उसका वो कल्चर भी उसके कल्चर के अकॉर्डिंग पढ़ रहे हैं। डिफरेंट कल्चर्स में डिफरेंट तरीके से इंग्लिश बोली जाती है। नहीं, इंग्लिश तो एक ही है लेकिन वो डिफरेंट कल्चर्स में डिफरेंटली बोली जाती है। नाउ दीज आर द करेक्टरिस्टिक्स ऑफ ESP, कि इसकी करेक्टरिस्टिक्स क्या हैं। इट इज़ ऑल बेस्ड ऑन द लर्नर्स रिक्वायरमेंट, लर्नर की रिक्वायरमेंट्स देखी जाती हैं, उसके वो जॉब क्या करना चाहता है, उसकी इंस्पिरेशन क्या है, उसको व्यू में रखा जाता है। इट हैज़ पर्टिकुलर यूज़ ऑफ वोकेबलरी,
اس میں پرٹیکولر ووکیبلری مینس کے جو ورڈز یوز کیے جاتے ہیں، جو ٹرمز اس کے لیے یوز کی جاتی ہیں، وہ کچھ اسپیسیفک ہوتی ہیں. اٹ از ٹاٹ ود دا ہیلپ آف پریزنٹیشن اینڈ نیگوشیشن. تو یہ پریزنٹیشن کے تھرو ان کو پڑھایا جاتا ہے کہ جیسے آپ کسی کلاس میں بیٹھے تو آپ کو ظاہر سی بات ہے آپ کو پریزنٹیشن کے تھرو ہی پڑھایا جاتا ہے. اٹ یوزز ڈفرینٹ ٹیکٹکس ٹو اکمپلش اٹس ٹارگیٹ. تو ڈفرینٹس جو ہے ٹیکٹکس، بہت سی ٹیکنیکس یوز کی جاتی ہیں کہ جو ان کا ٹارگیٹ ہے تاکہ اس کو فلفل کیا جا سکے. اٹ از آل اباؤٹ لرنرز نیڈ گول اورینٹیڈ. تو یہ لرنرز کی نیڈس کے ارد گرد ہی گھوم رہا ہے. اس کے ان کا بیسک چیز ہی یہ ہے کہ لرنرز کی نیڈس کو ویو میں رکھا جائے، اس کو نظر میں رکھا جائے، اس کو ذہن میں رکھا جائے کہ ہم نے کرنا کیا ہے، اس کا ایم کیا ہے، اس کی نیڈس کیا ہیں، اس کے گولز کیا ہیں. It is often used for e-commerce or business communication purpose. کہ مطلب یہ official یوز کے لیے کی جا رہی ہے. while جب ہم جنرل انگلش کی بات کریں تو وہ کیا ہے کہ ہم اس کو نارمل ڈے کنورسیشن کے لیے یوز کرتے ہیں. نیکسٹ کریکٹرسٹکس آف جنرل انگلش. اب جنرل انگلش کی کیا ہے؟ اٹ از اے فری ٹائم ٹاسک. کوئی اگر آپ فری ہیں تو آپ تب کا یہ ٹاسک ہے جنرل انگلش کہ آپ کو اسپیسیفک کلاس لینے نہیں جا رہے. یہ جو ہے نا ٹائم فری اگر آپ ہے تو اس کے لیے یہ ٹاسک ہوتا ہے. ویسے اس کو لائٹ سے لیا جاتا ہے. اٹ ہیز مور فریڈم ایز کمپیئر ٹو دا ای ایس پی کورس. اس میں بھی فریڈم ہے بٹ ای ایس پی کے ایز کمپیئر ٹو ای ایس پی اٹ ہیز مور فریڈم. It offers a soothing environment. Soothing mean that it has a very free environment. It uses literally text to produce effectual skills in students. تو یہ لٹریری ٹیکسٹ اس میں یوز کیے جاتے ہیں کہ بک سے ریلیٹڈ ٹیکسٹ تاکہ لینگویج ان کا ایم ہے، لینگویج کی اسکلز انہوں نے لرن کرنی ہے، کلچرس کے اکارڈنگ بھی کرنی ہے. تو وہ لٹریری ٹیکسٹ ان کے دیکھتے ہیں، بک سے ٹیکسٹ دیکھے جاتے ہیں، اس میں سے لے کے اس کی ٹرمز یوز کر کے تو ان کو پڑھایا جاتا ہے. اٹ پرمٹس لرنرز ٹو ایکوائر اینڈ امپروو جنرل رائٹنگ اسکلز. تو یہ جنرل رائٹنگ اسکلس میں بھی امپرومنٹ کے لیے یوز ہوتی ہے جنرل انگلش میں جو پڑھائی جاتی ہے. ایکوائر کے لیے ایکوائر کیا جاتا ہے جنرل رائٹنگ اسکلس کو بھی. لینگویج کی جتنی بھی اسکلز ہیں، لینگویج کی کتنی اسکلز ہیں؟ 4 ہیں: اسپیکنگ، لسننگ، رائٹنگ اینڈ ریڈنگ. تو ان سب پہ فوکس کیا جاتا ہے جنرل انگلش میں، تبھی تو ہم نارمل ڈے میں کنورسیشن کر سکیں گے. Now here is the conclusion of ESP and General English. While concluding the discussion, we can say that English was specific for its language and context. کہ مطلب لینگویج کو سرسری سا پڑھا جاتا ہے، اس کو کانٹیکس میں دیکھا جاتا ہے. On the other hand, General English is language in circulation. کہ مطلب اس کو نیڈز دیکھ کے نہیں کیا جاتا بلکہ اس کی امپورٹنس، اس کے لینگویج کو سیریسلی لے کے پڑھا جاتا ہے. Both are important for students to attain various skills to move confidently in the modern world. دونوں ہی امپارٹنٹ ہے لرن کرنے کے لیے. دونوں ہی اسٹوڈنٹس کو جو ہے لینگویج لرن کرنے کے لیے یوز کی جاتی ہیں تاکہ وہ لینگویج کی اسکلس اٹین کر سکیں. جنرل انگلش پرپز از ٹو کور آل دا اسکلس whereas ESP puts strengths on the needs of the learner. جنرل انگلش میں ہم ساری کی ساری لرننگ سکلز جو ہے انگلش کی لرن کر لیتے ہیں، چاروں کی چاروں. وائل ہم جنرل انگلش میں کیا کرتے ہیں کہ اس جنرل انگلش میں ہم ساری کرتے ہیں بٹ ای ایس پی میں صرف لرنر کی نیڈس کو دیکھا جاتا ہے. پیپل شوڈ بی اویئر آف ای ایس پی اینڈ جنرل انگلش ڈفرینس. آپ کو ضرور اویئر ہونا چاہیے ان دونوں کے بارے میں. ان ای ایس پی کورس لینگویج از یوز ایز اے سروس ریدر دین اے سبجیکٹ. تو ای ایس پی جو کورس ہے اس میں سروس پہ مطلب سروسز پہ فوکس کیا جاتا ہے کہ اسٹوڈنٹس کا دھیان رکھا جاتا ہے، اس پہ فوکس کیا جاتا ہے سبجیکٹ کی بجائے. سبجیکٹ پہ بھی فوکس ہے لیکن اسٹوڈنٹ پہ زیادہ فوکس ہوتا ہے. جنرل انگلش میں ہماری اسکلس پہ صرف فوکس کیا جاتا ہے. تو بس یہ مائنڈ میں رکھنا ہے کہ جنرل انگلش جو ہے کیا ہے کہ اس میں اسکلس سب دیکھی جاتی ہیں اور فوکس جو ہے اس کی لینگویج لرننگ اسکلس پہ کیا جاتا ہے. بٹ جو ای ایس پی ہے اس میں ہم کیا کرتے ہیں کہ اسٹوڈنٹس کی نیڈز اور گولس پہ فوکس کیا جاتا ہے. تھینک یو. We will meet soon for the next lecture. Okay, Allah Hafiz.